अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फातिमा वसीम और आप देख रहे हैं 89 न्यूज़। सर आमिर हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है। प्रिडिक्शन तो उनकी कहीं ना कहीं क्या हर लिहाज से सच हो गई कि सेकंड राउंड ऑफ डायलॉग होने जा रहा है। इनकी जो भी डील होने वाली है या जो कुछ भी है पाकिस्तान इस्लामाबाद के अंदर, अब ये दोबारा सेकंड राउंड होने जा रहा है। ये कब होने जा रहा है, 2-3 दिन में या जब भी, इस चीज़ की सारी डिटेल सर आमिर हमें बताएंगे। सर कैसे हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। फातिमा आप कैसी हैं? मैं अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। सर स्पेशल कबूतर आपका बड़ा वैसे काम का है, मुझे भी प्लीज बताइएगा कौन है। अच्छा देखिए, स्पेशल कबूतर तो नहीं होता, ये आप इंटरनेशनल स्पेकुलेशंस होती हैं, न्यूज़ होती हैं। आप जब पढ़ते हैं तो आपको कुछ समझ आना शुरू हो जाता है कि ये मामला किस साइड पे जा सकता है। जब फर्स्ट राउंड ऑफ डायलॉग्स हुआ था तो सब सारी दुनिया ने कहा कि ये हो गया, वो हो गया, बड़े प्रोग्राम हुए और फिर उस पर कहा गया पोस्ट वॉर सिचुएशन, तो उस पर भी एक प्रोग्राम हुआ। तो मैंने कहा इट्स नॉट अ पोस्ट वॉर सिचुएशन, इट इज अ पोस्ट, यानी कि एक जंग रुक गई है, इट्स अ पोस्ट वॉर सिचुएशन। अब अचानक जब राइटर ने भी ये खबर दी थी तो मुझे तो लगता है कि उनसे पहले मैंने खबर दे दी थी कि पाकिस्तान में 2-3 दिन में ये मुज़ाकरात हो सकते हैं, और मैंने ये कहा था आपको कि 2-3 दिन लगेंगे। बिल्कुल ऐसे ही है, ये मुज़ाकरात होंगे और पाकिस्तान में ही होंगे और होए और होने जा रहे हैं। राइट आफ्टर 2 डेज हम लोगों को पता चल गया था कि सब लोग आ रहे हैं पाकिस्तान में। अब इसके लिए कोई कबूतर नहीं होता, कोई ये आपकी एक स्पेकुलेशन होती है। देखिए, जहां डायलॉग रुके पॉसिबिलिटी हो सकती है, जहां डायलॉग रुके थे वो जगह भी इतनी सेंसिटिव थी कि वो जेडी वेंस ने सिर्फ 3 पॉइंट्स को हाईलाइट किया कि दीज 3 पॉइंट्स वर नॉट एड्रेस्ड प्रॉपरली। ऑलराइट, यानी जिसका मतलब ये है कि वो फिर 10-12 पॉइंट तो ऐसे थे ना जिनको एड्रेस कर लिया गया। तो वी वर स्टेपिंग टुवर्ड्स द सक्सेस। अब कोई भी डायलॉग इतनी जल्दी कामयाब नहीं होता। मैं बार बार कहता हूं कि दोनों हुकूमतों ने, अमेरिका ने जाके अमेरिका में कहना है कि वी हैव वॉन द वॉर, और ईरान ने अपनी हिस्ट्री लिखनी है और उसने लिखना है कि जी वी really have made a very big cut to America and Israel. Right. So they both have their own verdict. और वो वर्डिक्ट कहाँ का है? वो वर्डिक्ट उनकी अवाम का है, और अवाम को उन्होंने बताना है कि जनाब हमने बड़ा कुटा है। ठीक है, तो बात ये कि ये जो कुटा वाली बात है ना, ये एक बड़ी अहम बात है कि पंजाबी में कहते हैं किन किनिया पहियां है, तो लिहाजा ये किन किनिया पहियां है। अभी ये दोनों अपनी अपनी अवाम को बताएंगे। वो वापस गए जेडी वेंस, ट्रंप ने कहा हमने मकासद हासिल कर लिए। भाई मकासद हासिल कर लिए तो आज आप स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ के इर्द गिर्द क्या कर रहे हैं? अगर मकासद ही हासिल कर लिए, अगर आपने उनकी फ्रंट लाइन की जो उनकी क़यादत है उसको शहीद कर दिया सो फार, जो आप कहते हैं, तो फिर उसके बाद फिर आपके कौन से मकासद रह गए थे जो भी हासिल नहीं हो रहे? और फिर आप पॉप के साथ डायलॉग कर रहे हैं, यानी पॉप को कह रहे हैं कि पॉप मैंने तुझे पॉप बनाया, लिहाजा तू मेरे लिए दुआ कर और तू मेरी हमायत कर। और पॉप वो दुआ नहीं कर रहा, पॉप कह रहे नहीं, तुमने इंसानियत को बचाना है। और इंसानियत को बचाना, ठीक है, सारे मज़ाहिब, क्रिश्चियनिटी है, मुस्लिम है, बुद्धिज़्म है, बल्कि हर मज़हब की एक बुनियाद एक ही चीज़ पे है और वो इंसानियत पे, कि इंसानियत का दर्स तो हर एक मज़हब ने दिया है, किसी भी मज़हब में चले जाए। राइट, तो ये दर्स इस्लाम के पास भी मौजूद है। तो इस तरह वो एक है। अच्छा, अब इन डायलॉग्स में असल बात ये है कि आएगा कौन। एक स्पेकुलेशन ये है कि ट्रंप इन डायलॉग में आएंगे। ट्रंप का सुनने में आ रहा है, लेकिन मैं अब अपने कबूतर और चिड़िया और कव्वे की एक कहानी सुना देता हूँ आपको। चले मेरी भी कव्वे की कहानी सुन ले। ओके, मेरा ख्याल है कि ट्रंप इन डायलॉग्स में नहीं आएंगे, लेकिन ट्रंप इन डायलॉग्स की एक्टिवेशन के जब इट विल स्टार्ट अप टुवर्ड्स द कंक्लूजन, तो ट्रंप आएंगे और सिग्नेचर करने आएंगे। ऑलराइट, सदर मसूद पेज़ेशकियान भी आएंगे, ट्रंप भी आएंगे, ये दोनों आएंगे, इसी टेबल पे आएंगे। अच्छा, ये भी बात आज हम अपनी डेट में आज लिख लेते हैं कि इट इज ऑन द 14th of April, जब हम ये बात कर रहे हैं कि ये जब सेकेंड राउंड ऑफ डायलॉग होगा, उसकी सक्सेस को देख के फिर ट्रंप वो फिर एक जहाज में बैठेंगे, मसूद पेज़ेशकियान बैठेंगे, ये दोनों आएंगे, और फिर ये दोनों आएंगे और फिर वो फाइनल एग्रीमेंट होगा। उसे राउंड 3 कह ले, राउंड 2.5 कह ले, ऐसा कुछ होने वाला है। ये मेरा ख्याल है। सर, इन सब चीजों में पाकिस्तान को क्या मिल सकता है?
اچھا یہ پہلی دفعہ آپ نے مجھ سے سوال پوچھا ہے، لیکن یہ سوال مجھ سے اکثر پوچھا گیا ہے کہ پاکستان کو کیا ملے گا، کہ پاکستان از اونلی اے میڈیٹر، از دیٹ پاکستان از اونلی پلئنگ دس پارٹ؟ obviously not. obviously not. اب ایک پائپ لائن جو پاکستان کے بارڈر پہ بلوچستان میں موجود ہے اور وہاں پہ اس میں سے ہلکی ہلکی ہوا آتی رہتی ہے گیس کے بغیر، ٹھیک، انویزیبل گیسز، انویزیبل گیس، ابھی وہ گیس بننے کے عمل میں ہے. تو وہ گیس اگر پاکستان کو اس لاک پرائس پہ مل جائے جو پاکستان کا ایگریمنٹ صدر زرداری کے دور میں ہوا تھا، آپ کو یہ یاد رکھنا چاہیے کہ یہ ڈیل صدر زرداری کے دور میں آج سے تقریباً 17-18 سال پہلے ہوئی تھی. اور وہ ڈیل اگر آج ایکٹیو ہو جاتی ہے، پاکستان کو گیس اینڈ پیٹرول ود دیٹ کنٹرول پرائس ملنا شروع ہو جاتا ہے، تو پاکستان کی وہ ترقی کا عمل، کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس، مینی تھنگس، مہنگائی کا طوفان، ہر ایک چیز کیٹر ہو جاتی ہے. پاکستان کین بی ون آف دا بیسٹ بینیفیشری، لیکن اس نیگوسیشن ٹیبل پہ کیا پاکستان نے اپنا ورڈکٹ رکھا ہے؟ کیا پاکستان نے یہ کہا ہے کہ یس وی وانٹ اٹ لائک واٹ، کہ پاکستان اتنی میڈیشن کروا رہا ہے، اتنی محنت کر رہا ہے، پوری دنیا کا پریشر سسٹین کر رہا ہے، تو اس کے بعد جو ایران پاکستان گیس پائپ لائن ہے یہ ایکٹیو ہوگی اور اس کا پاکستان کو فائدہ ہوگا. دس از مائی پوائنٹ کہ پاکستان کی حکومت کو اگر کچھ کرنا ہے، کچھ لینا ہے اپنے لیے، سب سے پہلے اس گیس پائپ لائن کو ایکٹیو کروا لے. ایگزیکٹلی، اینڈ دیٹ از اے ون ون سچویشن. سر گیس پائپ لائن کو تو واقعی ایکٹیو کرا لیں، جو کہ بہت لوڈ شیڈنگ ہونا سٹارٹ ہو گئی ہے، اور میرے خیال میں اس پوری سچویشن اور سینیریوز کی وجہ سے بہت زیادہ سٹارٹ ہو گئی ہے. اچھا یہ لوڈ شیڈنگ واقعی آپ نے ایک پوائنٹ ریز کیا ہے. یہ ریسنٹلی تو کچھ ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے ہر 1 گھنٹے بعد لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے. اگر دیکھا جائے تو پاکستان کی جو پاور پروڈکشن ہے، جو ہائیڈرو پاور پروڈکشن ہے، آلریڈی وہ فل کیپیسٹی پہ اتنی ہے کہ ہم آج بھی پورے پاکستان کو بجلی سپلائی کر سکتے ہیں. لیکن یہ جو لوڈ شیڈنگ شروع ہو گئی ہے، اس کے بیک گراؤنڈ ریزن مجھے سمجھ نہیں آ رہی. پاسبل ہے گورنمنٹ کے دماغ میں کوئی ایسی بات ہو، لیکن اپیرنٹلی مجھے کوئی ایسی چیز نظر نہیں آ رہی. لیکن اس کا الٹا ایک نقصان ہو رہا ہے کہ ہماری پروڈکشن سسٹم جو ہیں وہ ڈیمیج ہو گئے ہیں، اور اس کا ایک ہماری انڈسٹری کو ایک اچھا خاصا نقصان ہو رہا ہے. میری حکومت سے اپیل ہے کہ پلیز، اخبار میں یہ تو کہا جاتا ہے 2.5 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ، حالانکہ اس کا تک نہیں ہے. گیس کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، اوکے وی کین انڈرسٹینڈ کہ گیس لیکن بہت زیادہ ہو رہی ہے نا. اگر آپ دیکھیں گیس ایک پرابلم ہے، آپ نے امپورٹ کرنی ہے، آپ کی قطر سے گیس آتی تھی نہیں آ رہی، آپ کو آلٹرنیٹو سورسز میں جانا ہے، دیٹ از اندر پرابلم. بٹ جو ادر لوڈ شیڈنگ فار دا الیکٹریسٹی، میں بلیو کرتا ہوں کہ اس پہ ہماری گورنمنٹ دے نیڈ ٹو ٹیک سم سیریس میئرز. ورنہ ایک بات آپ کو کہہ دوں کہ وہ 2008 9 10 11 12 13 کی حکومت جو کہ پیپلز پارٹی کی تھی، اس کے ڈاؤن فیلر کی وجہ صرف ایک تھی کہ تب وہ لوڈ شیڈنگ کو قابو نہیں کر پائے تھے، اور اس کے بعد آج تک دے آر ناٹ ان اے پوزیشن ٹو فارم اے گورنمنٹ. تو یہ نہ ہو کہ اس گورنمنٹ کے ساتھ بھی کوئی ہاتھ ہو جائے.